बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ये ज़माना सीरत का नहीं सूरत का है। खूबसूरत हाथ जल्द पीले हो जाते हैं और पाकीज़ा आँखें पर्दों के पीछे रोती रहती हैं। जिन लोगों का दिल बार बार ख़राब होता है या उल्टी आती हो, वो इलायची चबाते रहा करें। इंशाअल्लाह ये मसला ख़त्म हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि चाहे बूढ़े हो जाएं मगर ताकत कम ना हो, तो हमेशा मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल किया करें। अगर काम करते वक्त कमर में दर्द रहता है और काम ना हो पाता हो, तो सुबह रोज़ाना दूध में साबूदाना बना कर खाएं। रोज़ाना 7 बादाम, 1 चम्मच सौंफ और 1 चम्मच मिश्री पीस कर दूध के साथ लें। इंशाअल्लाह नज़र तेज़ होगी। सोते वक्त एक ही बाजू पर वज़न डालकर सोने से बाजू में दर्द उठने लगता है। बदन में ताकत बढ़ाने के लिए मतवाज़न खुराक खाएं, वर्जिश करें, खुशबू लगाएं, कसरत से गुस्ल करें, पूरी नींद लें। इन आदत से क़ुव्वत और याददाश्त तेज़ होगी। जब घरेलू फ़ैसलों के लिए बाहर के लोगों की ज़रूरत पड़ जाए, तो समझ जाएं कि आपका ख़ानदान तबाह हो चुका है। नाज़रीन, अनारदाना रोज़ाना इस्तेमाल करने से क़ुव्वत बढ़ जाती है। ताज़ा खीरा खाने से प्यास की शिद्दत में कमी आती है, खून का जोश कम हो जाता है और पेशाब की जलन भी दूर हो जाती है। सांस की तकलीफ़ से बचना चाहते हो तो बकरी का दूध रोज़ाना मिट्टी के बर्तन में डालकर पिया करो। रोज़ाना खजूर खा लेने से इंसान बहुत सारी बीमारियों से बचा रहता है। जो चीज़ें आपकी कदर को बढ़ा देती हैं, लोगों के साथ अच्छा रवैया अख्तियार करना और बात करते वक्त अपना लहजा नरम रखना। खाना खाने के बाद आधा चम्मच सौंफ खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है। नाज़रीन, बांझपन से निजात के लिए औरत को चाहिए कि हर नमाज के बाद अव्वल व आखिर 11 बार दुरूद शरीफ और दरमियान में 11 मरतबा या बारियों या मुसव्विरों पढ़े। कुछ अरसा मुस्तकिल इस पर अमल करे। अल्लाह ताला के फजलो करम से बांझपन ख़त्म हो जाएगा। जो लोग वज़न में कमी करना चाहते हैं, वो पालक का इस्तेमाल ज़रूर किया करें। खाने के बाद चहलकदमी करो, पेट कम हो जाएगा। वॉक करने वाला इंसान वक्त से पहले बूढ़ा नहीं होगा। हमेशा दुबले पतले और स्मार्ट रहना चाहते हो तो गंदम का इस्तेमाल कम से कम करो। नाज़रीन, घर बड़ा हो या छोटा हो, मिठास ना हो तो इंसान तो क्या चूंटियाँ भी नहीं आती। रात के वक्त मीठा खाने से नींद में खलल पैदा होगा और मोटापे का बायस भी बनता है। हमेशा अच्छी और बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए हमेशा सदका देते रहा करो। सुबह की नींद इंसान के इरादों को कमज़ोर कर देती है। मंजिल को हासिल करने वाले देर तक सोया नहीं करते। मुस्तकिल रहने वाली शदीद खांसी फेफड़ों के कैंसर की निशानी हो सकती है। नीम गर्म पानी के 3 घूंट भर कर सो जाओ, इस तरह थकावट दूर हो जाएगी। कमर का दर्द ना जा रहा हो तो मछली के तेल से कमर की मालिश करने से कमर का दर्द ख़त्म हो जाएगा। भैंस के दूध के ऊपर वाली झाग चेहरे पर लगाओ, चेहरा सफ़ेद चमकता नज़र आएगा। जिनको भूख ना लगने का मसला हो, वो कच्चा अमरूद खा लें, भूख लगना शुरू हो जाएगी। लौंग पर नमक लगाकर चूस लेने से छींकें आना बंद हो जाएंगी। गन्ने के रस में लीमू शामिल करके पी लेने से चेहरा जवान नज़र आएगा। अगर आपका पेट बढ़ने लगे तो रोज़ाना निहार मुँह 5 मिनट एक पाँव पर खड़े रहें, इससे मोटापा कम हो जाता है। जैतून के तेल से गर्दन की मालिश करने से रीढ़ की हड्डी को ताकत मिलती है। खाने के बाद मिसवाक ज़रूर किया करो, इससे बदहज़मी का मसला नहीं होगा। जो औरतें अपनी ग़िज़ा में दूध दही का इस्तेमाल ज़्यादा करती हैं, वो जल्दी बूढ़ी नहीं होती। दाल वाला सालन खाकर दूध पीने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। चेहरे पर फटकरी मलने से गैर ज़रूरी बालों का ख़ात्मा हो जाता है। देसी घी गर्म करके चाटने से जिस्म का दर्द और सोजिश दूर हो जाती है।
जौ का दलिया बनाकर खाने से बांझपन की बीमारी दूर हो जाती है। अगर आपकी कमर में दर्द है तो लहसुन में नारियल का तेल मिलाकर कमर की मालिश करें। नीम का रस पीने से फोड़े नहीं निकलते। स्ट्रॉबेरी का रस पीने से कैंसर जैसी ख़तरनाक बीमारी से निजात मिलती है। ज़्यादा ज़ुबान का चलना अक्ल कम होने की निशानी है। झुर्रियाँ ख़त्म करने के लिए रात को सोते वक्त मलाई का लेप करें, चेहरा साफ़ और शफाफ होगा। हाथों और चेहरे के गैर ज़रूरी बालों से छुटकारा पाने के लिए हल्दी बहुत मुफीद है। सांस लेने में दुश्वारी हो या ब्लड प्रेशर का मसला हो तो सौंफ का पानी इस्तेमाल किया करें। बदन की बदबू दूर नहीं जाती हो तो पानी के अंदर अर्के गुलाब शामिल करके नहा लें। पेशाब बार बार तंग करता हो तो सब्ज़ इलायची के साथ अखरोट खाओ। बार बार पेशाब आना रुक जाएगा और मिसाने की कमज़ोरी भी दूर होगी। नाज़रीन, बच्चों को फीडर जल्दी छुड़वा लेना चाहिए। बच्चों को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। मछली के सालन की खुशबू से आपके घर में कीड़े नहीं आएंगे। रोटी की चूरी बनाकर खाने से पेट बाहर नहीं आता और खाना जल्दी हज़म हो जाता है। बाजरे को शक्कर, गुड़, घी में मिलाकर खाने से खून उम्दा, कमर मजबूत और पेट की चर्बी कम होती है। जिसको मामूली सी बात पर गुस्सा आ जाता है वह मोहब्बत की कमी का शिकार है। अजवाइन और स्याह नमक पेट को साफ़ करता है, गैस को ख़त्म करता है। पुराने अचार के तेल से सर पर मालिश करने से बाल गिरना रुक जाते हैं। अगर गुर्दे कमज़ोर होने लगे तो बेसन खाएं, गुर्दे ताकतवर हो जाएंगे। घर से निकलते वक्त और दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। आपका घर हर किस्म की आफतों से महफूज रहेगा। मछली का सूप पीने से आँखों की नज़र तेज़ होती है और आप कभी अंधे नहीं होंगे। ये चीज़ें आपको परेशान और बीमार करती हैं। ज़्यादा सोना, ज़्यादा खाना और ज़्यादा गुफ्तगू करना। अक्सर ज़हीन लोगों की लिखाई ख़राब होती है क्योंकि उनका दिमाग हाथों से ज़्यादा काम करता है। रोटी दरमियान पानी पीने वाले लोग कभी बूढ़े नहीं होते हैं। हाथों की रंगत गोरी करने के लिए चीनी और लीमू का अरक मिलाकर अगर लगाया जाए तो हाथ नरम और सफ़ेद हो जाएंगे। रात को बावजू होकर सोने से जिन्नात हमला नहीं करते। रात को बावजू होकर सोने से उम्र में इजाफा होता है। जहाँ ताज़ा पुदीना पड़ा हो वहाँ मक्खियाँ नहीं आती, लिहाजा किचन में पुदीना खुला रखा करें। अगर कमर का दर्द हो और ना जाता हो तो सुबह दूध में साबूदाना बनाकर खा लिया करें। खट्टी चीज़ों का रस बालों में लगाने से बालों में चमक आ जाती है। नहाने के दौरान पेशाब का आ जाना मसाने और मैदे में गर्मी की अलामत है। नीम के पत्तों को तलवों पर मसल देने से शुगर जैसी बीमारी दूर हो जाती है। रात की बची हुई रोटी अगले दिन खा लो, इससे बहुत बीमारियों को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर दिमाग को सेहतमंद रखना चाहते हैं तो घर में पालतू जानवर पालना ज़रूरी है। कपड़े वाले साबुन पर लीमू का रस लगाकर धोएं, कपड़े जल्दी चमक जाते हैं। आँखों की सूजन ख़त्म करनी है तो आँखों के इर्द गिर्द रुई को ठंडे पानी में भिगो कर लगाएं, सूजन ख़त्म हो जाएगी। जब सिगरेट की ख्वाहिश बढ़ जाए तो आधा चम्मच सौंफ मुँह में डालें और चबाते रहें। दही बड़े बनाते वक्त बड़े बनाने के बैटर में 2 चम्मच दही डालकर अच्छी तरह मिलाकर इस मिक्सर को तेल में तला जाए और फिर दही बड़े बनाए जाएं तो दही बड़े नरम और मज़ेदार बनते हैं। समोसे इफ्तारी से कुछ देर पहले से तल कर रख दिए जाएं तो नरम और मुझा से जाते हैं, जिससे इनका जायका अच्छा नहीं रहता। रोल समोसे को खस्ता रखने के लिए तलने के बाद उस पर थोड़ा सा बेसन छिड़क दें। अफ्तारी की अशिया तलते वक्त तेल कम जज़ब हो तो इसके लिए जब भी आप रोल समोसे पकोड़े तलें तो सबसे पहले कढ़ाई में तेल डालें और आधा चम्मच नींबू का रस डाल दें। फिर अफ्तारी का सामान तले हुए तेल में डालें, इससे तेल कम जज़ब होगा। माहिरीन सेहत के मुताबिक इफ्तार में हमेशा एतदाल से काम लेकर खाना चाहिए। चर्बी और चीनी से बनने वाली अशिया से परहेज़ करें या कम खाएं। ये अशिया मेटाबॉलिज्म में मनफी असरात मुरतब करती है, जिसकी वजह से सर दर्द, थकावट और बदहज़मी हो जाती है।
چونکہ رمضان میں گوشت وغیرہ کے کھانوں میں استعمال بڑھ جاتا ہے، یہاں تک کہ تھوڑا سا ادرک کا پیسٹ پکوڑوں میں بھی شامل کر دیا جائے تو پکوڑوں کا بادی پن ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے لہسن ادرک کا پیسٹ پہلے ہی بہت زیادہ مقدار میں بنا کر رکھ لیں۔ اس میں چٹکی بھر نمک اور تھوڑا سا تیل شامل کر دیں تو اس کی رنگت تبدیل نہیں ہوگی اور یہ فریش رہے گا۔ خواب میں دعا مانگنا خوش نصیبی کی علامت ہے۔ ماہر نفسیات کے مطابق جو لوگ کم ٹینشن لیتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ ہمیشہ مسکرانے کی عادت بنائیں کیونکہ پریشان رہنے سے کون سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ زیادہ سوچنے والے اور ٹینشن لینے والے بندے کے چہرے پر جھریاں جلدی آ جاتی ہیں۔ تیز تیز چلنے سے کبھی بدن ڈھیلا نہیں پڑتا۔ جبڑے میں درد ہو تو ملٹھی کھا لیا کریں۔ وزن زیادہ کم ہونے لگے تو روزانہ ایک کیلا کھایا کرو، وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، جو عورتیں زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرتی ہیں ان کو بانجھ پن کی بیماری ہو سکتی ہے۔ چاندی کا ورق الماری میں رکھ دینے سے آپ کے کپڑوں کو کبھی بھی کسی قسم کا کوئی کیڑا نہیں لگے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نوجوان کے پاس آئے جو مرض الموت میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا، تم اپنے آپ کو کیسا پاتے ہو؟ اس نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کی رحمت کی امید کرتا ہوں اور اپنے گناہوں سے ڈرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس بندے کے دل میں ایسے وقت میں یہ دونوں کیفیتیں جمع ہو جائیں، اللہ تعالیٰ اس کو وہ چیز دے گا جس کی وہ امید کرتا ہے، اور جس چیز سے ڈرتا ہے اللہ اسے اس چیز سے محفوظ رکھے گا۔ ناظرین، بالوں میں دودھ لگا دینے سے بالوں کی جلد کو اور جڑوں کو قوت ملتی ہے، بال مضبوط ہوتے ہیں، گھنے ہوتے ہیں۔ اگر وہم کی بیماری کو دور کرنا چاہتے ہو تو جتنا ہو سکے قرآن پاک کی تلاوت کر لیا کریں۔ ناظرین، جن پر موٹاپا آ جائے وہ روزانہ دہی کے اندر دار چینی ملا کر کھا لیں، وزن آہستہ آہستہ کم ہو جائے گا۔ ناشتے میں زیادہ میٹھی چیزیں استعمال کرنے سے شوگر کی پرابلم ہو سکتی ہے۔ غیر ضروری بالوں پر نمکین پانی لگانے سے بال کی افزائش کم ہو جائے گی۔ نمکین پانی سے بال کھردرے اور رف ہو جاتے ہیں۔ صبح اٹھ کر لمبی لمبی سانسیں لینے سے منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے۔ دماغی مشقت کرنے والے لوگ انار کا رس ضرور پیا کریں۔ انار کا رس پینے سے بدن کی ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ عجوا کھجوریں روزانہ کھانے سے جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے اور بدن صحت مند اور توانا رہتا ہے۔ ناظرین، خواب میں بکری کا نظر آنا آپ کے رزق میں برکت ہونے کی علامت ہے۔ مصری کھانے سے آپ کی یادداشت تیز ہو جائے گی۔ مصری آنکھوں کی بینائی کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ فالج کے مریض افراد روزانہ شام کے وقت ادرک کا قہوہ بنا کر پی لیا کریں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا کہ آپ کے پاس ایک انصاری شخص آیا۔ اس نے آپ کو سلام کیا، پھر کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مومنوں میں سب سے بہتر کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو ان میں سب سے اچھے اخلاق والا ہے۔ اس نے کہا، ان میں سب سے عقل مند کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو ان میں موت کو سب سے زیادہ یاد کرے اور موت کے بعد زندگی کے لیے سب سے اچھی تیاری کرے، وہی عقل مند ہے۔ ناظرین،
جو لوگ اپنے معدے کو ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں وہ کھانے کے بعد گڑ چکھ لیا کرے۔ سورج مکھی کے بیج دل کے پٹھوں اور رگوں کو مضبوط بنانے کے لیے بہت اہم ہیں۔ جن افراد کا معدہ کمزور ہو وہ صبح ناشتے میں جامن کھا لیا کریں۔ غذا جلدی ہضم ہوگی اور اس سے ان کا معدہ بھی مضبوط رہے گا۔ رات کے کھانے کے بعد گڑ چوس لیا کرے۔ انشاءاللہ بدہضمی کبھی نہیں ہوگی۔ کچی روٹی اور کچے پھل کھانے سے ذہن کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ داڑھی کے بالوں کا گرنا یہ مردانہ طاقت کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ ناظرین، سانس کی تکلیف ہو تو سبز چائے بنا کر پی لیا کریں۔ جامن کے پتے چبا لینے سے ہاتھ پاؤں سن نہیں ہوتے۔ سانس کی تکلیف ہو تو سبز چائے پی لیا کریں۔ بدہضمی سے بچنا ہے تو کھانا ہمیشہ آہستہ آہستہ اور اچھی طرح چبا کر کھاؤ۔ سونے سے قبل اس بغول کا چھلکا استعمال کرو یا نیم گرم پانی پی لو، اس سے گردوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ زیادہ دیر تک جینا چاہتے ہو تو سادہ سی خوراک کھاؤ، بہت کم بیمار ہوگے۔ ناظرین، دماغ، سر پر دانے نکلنے لگے تو یہ دماغ کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جو بچے بچپن میں بہت زیادہ شرارتی ہوتے ہیں وہ بڑے ہو کر تخلیقی ذہن کے مالک بنتے ہیں۔ خالی پیٹ زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے ہارٹ اٹیک کا پرابلم ہو سکتا ہے۔ چینی زیادہ استعمال کرنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے اور وزن بھی اس سے بڑھتا ہے۔ ہاتھ پاؤں سن ہو جائیں تو لیموں چاٹ لیا کریں۔ لیموں پر نمک لگا کر دانتوں پر لگا دینے سے دانت سفید ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ تیزی سے روٹی کھانے کے عادی ہوں ان کو دل کی بیماری زیادہ ہوتی ہے۔ چربی والے گوشت کا استعمال کرنے سے بانجھ پن کی بیماری ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اگر تھوڑا سا کام کرنے سے تھکاوٹ ہو جاتی ہو تو کشمش کھا لیا کریں۔ تھکاوٹ کا احساس نہیں ہوگا۔ زیادہ سوچنے والا انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی استعمال کرنے والے لوگ ہمیشہ جوان نظر آتے ہیں۔ رات کو بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو روزانہ سیب کھایا کرو۔ ناظرین، کھانے کے فوری بعد چائے پینے سے کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کا استعمال کرنا چاہیے۔ جو بچے بچپن سے پیدائشی کمزور ہوں ان کو روزانہ کی بنیاد پر کیلے کھلایا کریں۔ ناظرین، گندم کے آٹے میں سونف ڈال کر کھانے سے موٹاپا نہیں آئے گا۔ کپڑوں پر زنگ لگنے کی صورت میں لیموں رگڑنے سے داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ بھیڑ کا گوشت پکا کر کھا لینے سے قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ روزانہ صبح نہار میں بھگوئی ہوئی انجیر شہد کے ساتھ کھانے سے 5 مردوں کے برابر طاقت ملتی ہے اور انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ ناظرین، نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کرنے سے مسوڑوں کی سوجن اور مسوڑوں کی درد دور ہو جاتی ہے۔ وٹامن اے کے استعمال کرنے سے بلیک ہیڈز ختم ہوتے ہیں۔ انار دانے کی چٹنی روزانہ کھانے میں استعمال کرنے سے وزن کم ہوتا ہے، معدہ ٹھیک رہتا ہے اور گیس بھی نہیں ہوتی۔ ہاضمہ بھی اس سے ٹھیک رہتا ہے۔ کھانے میں بطور سلاد ٹماٹر روزانہ استعمال کرو۔ رات کو آلو کم استعمال کرو کیونکہ یہ بادی ہوتے ہیں۔
جو لوگ اپنی غذا میں روزانہ دودھ اور دہی کا استعمال کرتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ ہری شملہ مرچ استعمال کرنے سے جھریاں جلدی غائب ہو جاتی ہیں۔ دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے سیب بہت زیادہ مفید چیز ہے۔ ناظرین، دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے سیب بہت زیادہ مفید چیز ہے۔ گرم دودھ میں سونف ڈال کر پینے سے کمر درد سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ ناظرین، دہی کو آپ کلینزر کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی چہرے کی رنگت چمک اٹھے گی۔ اگر آپ دہی میں 3 قطرے سفید سرکہ ملا کر 10 منٹ کے لیے چہرے پر لگائیں تو اس سے چہرے کی رنگت نکھر آئے گی۔ ناظرین، سر کے نیچے تکیہ رکھ کر سونا تو ایک عام سی بات ہے، لیکن کیا آپ ٹانگوں کے درمیان تکیہ رکھ کر سوتے ہیں؟ اگر نہیں تو جانتے ہو ایسا کیوں ضروری ہے؟ ماہرین کا کہنا ہے کہ انسان کے بستر پر 2 تکیے لازمی ہونے چاہیے، ایک تکیہ سر کے نیچے اور ایک گھٹنوں کے درمیان۔ اس سے خون کی گردش بہتر رہتی ہے۔ تکیہ رکھنے سے خون کی رگوں اور نالیوں پر ایک پریشر سا بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے تمام اعضاء تک خون کی گردش کا عمل تیزی سے ہوتا ہے۔ ناظرین، جمع کرنے کے فوراً بعد پانی نہ پئیں، اس سے ہڈیوں میں درد ہو سکتا ہے۔ عورت 1 کپ میں زیرہ ابال کر پیے گی تو اس کا وزن بھی کم ہوگا اور وہ جوان بھی رہے گی۔ ناظرین، ہمارے ویڈیو کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔